सनम जावेद पर संगीन नोयत के इल्ज़ामात आयद किए गए। इस पे इमरान खान क्या करेंगे, अलीमा खान बहैसियत खातून वो क्या करेंगी। ये वही कल्चर है जो तहरीक इंसाफ ने ख़ुद शुरू किया अपने सियासी मुखालफिन के बारे में। नादरा से डाटा लीक हो रहा है और ये कौन पहुंचा रहा है? ये नादरा के मुलाजमीन ही है ना। बार बार ऐसा हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, इसको क्यों नहीं रोक पा रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ तारिक सुमैर, डेली मुमताज़ डिजिटल के साथ। नाज़रीन, मामला है इमरान खान साहब का और उनकी पार्टी का। उनकी पार्टी के अंदर एक कल्चर जो डेवलप किया गया गलत, उसके नतीजे में ये हुआ है कि सनम जावेद पर संगीन नोयत के इल्ज़ामात आयद किए गए। और आयद किसने किए? उनकी पार्टी के एक सरगर्म रहनुमा ने। उन्हें रिपीट कर नहीं किया जा सकता। बाइस शर्म है वो बातें जो की गई हैं। इस पे इमरान खान क्या करेंगे, अलीमा खान बहैसियत खातून वो क्या करेंगी, क्या एक्शन लेंगी, ये मामला क्या रुख इख्तियार करेगा, इसका मैं आपको बताऊंगा। और आज अलीमा खान की और मुलाकात भी हुई है इमरान खान से, तोशाखाना केस की समाअत भी हुई है, 3 गवाहों पे जरा भी मुकम्मल हुई है। इसकी मैं कहानी आपको बताऊंगा। फिर नाज़रीन, मामला है नादरा से डाटा लीक हो रहा है। ये पहली मौका नहीं है, बार बार ऐसा हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, इसको क्यों नहीं रोक पा रहे, इस हवाले से स्क्रूटनी कौन करेगा, किसकी ज़िम्मेदारी है। स्टॉक एक्सचेंज फिर रिकॉर्ड बना रही है और वज़ीर-ए-आज़म बड़े मुतमईन हैं। और सैलाब की ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से भी मैं आपको आगाह करूँगा। सबसे पहले मैं आता हूँ नाज़रीन, मामला है फलक जावेद हैं। वो कह रही हैं कि सुलह और सफाई हो जानी चाहिए। अलादीन हैं जो साहब एक सरगर्म सोशल मीडिया पे बड़े हैंडलर हैं पीटीआई के, वो कहते हैं जी उन्होंने जो इल्ज़ामात लगाए हैं नाज़रीन, वो मैं रिपीट नहीं कर सकता। मेरा वो मिजाज भी नहीं है, मेरे प्रोग्राम में हम वो करते भी नहीं हैं। लेकिन सबको ने सुन भी ली होंगी, जो सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं लोग को पता होगा कि क्या इल्ज़ामात लगाए। सनम जावेद जो हैं उन पे राय से इख्तलाफ किया जा सकता है। वो पीटीआई की एक वर्कर हैं, उन्होंने जेल भी काटी है। 9 मई के मुकदमात में वो मुलव्वस हैं, अभी उनको सज़ाएं भी हुई हैं। लेकिन एक साहब हैं अलादीन, उन्होंने जो इल्ज़ामात लगाए उसके बाद ये लगता है कि ये वही कल्चर है जो तहरीक इंसाफ ने ख़ुद शुरू किया अपने सियासी मुखालफिन के बारे में। मरियम औरंगज़ेब के साथ सऊदी अरब में क्या सलूक किया गया था, लंदन में उनके साथ क्या सलूक किया गया था। फिर जो चीफ मिनिस्टर पंजाब है मरियम नवाज़, उसके साथ क्या कुछ नहीं किया जाता। फ़ोटोशॉप की जाती हैं चीज़ें और एक जहरीला प्रोपेगेंडा, एक गंदा बेहुदा प्रोपेगेंडा किया जाता है। उज़्मा बुखारी के बारे में क्या किया गया? उज़्मा बुखारी इस्लामाबाद लाहौर हाई कोर्ट में भी गई इस सारे मामले को लेके, लेकिन कुछ नहीं हुआ। कवानीन में भी बड़ी सख्ती की गई, लेकिन कोई रोकथाम नहीं हुई। और अब जो मुखालफिन के ख़िलाफ़ काम किया जाता था पीटीआई की सोशल मीडिया के चंद लोगों की तरफ से, अब वो उनके आपस में फैल गया है। और एक कैफी पिछले 24-48 घंटे में डिस्कशन हो रही है। मंसूर अली खान साहब हैं, बड़े सीनियर एंकर हैं, उन्होंने भी इस पे बात की है, बाकी लोगों ने भी बात की है। तो नाज़रीन, ये इस पे कौन रोकथाम करेगा? गंदे अंडे भी मारे जाते हैं, वो बड़ी काबिल मज़म्मत बात है अलीमा खान को। तो उस पे भी क्या हुआ? आज इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है अलीमा खान की, गंदे अंडों का वहाँ ज़िक्र भी हुआ है। तो इमरान खान ने बड़ी मज़म्मत भी की है उस सारे मामले की। अब मामला है जो अलादीन साहब हैं, वो कहते हैं जी इमरान खान की पॉलिसी पे अमल नहीं हो रहा। भाई, इमरान खान की पॉलिसी पे अमल आपने करवाना है, पॉलिसी पे अमल करना है, कराना है, बैरिस्टर गौर ने करवाना है, अली अमीन गंडापुर ने करवाना है, सलमान अकरम राजा ने करवाना है। वो पार्टी के बड़े हैं, बड़े ओहदे हैं उनके पास। तो आपको शर्म आनी चाहिए एक खातून के हवाले से इस तरह के घटिया इल्ज़ामात आप लगाते हैं। आप आपस की लड़ाई है उसको आपस तक रखें, सोशल मीडिया को इतना प्रोपेगेंडा ना करें
کہ مزید اور سخت قوانین آئیں. پہلے ہی پیکا ایکٹ آیا ہوا ہے. اس حوالے سے اب دیکھتے ہیں ایف آئی اے اس پر کیا کارروائی کر سکتی ہے, کیا نہیں کارروائی کر سکتی. ناظرین, آج توشہ خانہ کیس کی سماعت ہوئی ہے اڈیالہ جیل میں, اور اب مزید 10 ستمبر تک سماعت ملتوی ہوئی ہے. 3 گواہوں کے بیانات پر جرا بھی مکمل ہوئی ہے, اور بشرا بی بی کی کافی دنوں بعد عمران خان سے ملاقات بھی ہوئی ہے. اور اس میں مجموعی طور پر 14 گواہ جو ہیں ان پہ جرا مکمل ہو چکی ہے. اور وزیر اعظم کے پرسنل سیکرٹری ہیں انعام شاہ, ان کا بیان بھی ریکارڈ ہوا ہے. یہ موجودہ وزیر اعظم کے نہیں, سابقہ وزیر اعظم کے پرسنل سیکرٹری ہوا کرتے تھے عمران خان کے. تو یہ سارا معاملہ کس طرف جا رہا ہے, اس میں اب دیکھنے کی بات ہے. توشہ خانہ کیس بھی نزدیک لگنے والا ہے. اس میں نیا کیا رخ اختیار ہونا, کیونکہ پہلے بھی ایک مرتبہ یہ ایک کیس آ چکا ہے, یہ توشہ خانہ 2 ہے. پھر ناظرین معاملہ ہے نادرا سے ریکارڈ لیک ہوا ہے جی. کس نے لیک کیا؟ موبائل فون کی سمیں, شناختی کارڈ, ایڈریسز, ہر چیز بیرون ملک پہنچ رہی ہے. اور یہ کون پہنچا رہا ہے؟ یہ نادرا کے ملازمین ہی ہیں نا. محسن نقوی نے اب انویسٹیگیشن کا حکم تو دے دیا ہے, لیکن یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا. ہر دور حکومت میں ایسا ہوا ہے. کیا نادرا کا سافٹ ویئر اتنا ویک ہے؟ جو ملازمین ہیں وہاں پہ, جو متعلقہ سٹاف ہے, اس کے بغیر کیسے ڈاٹا لیک ہو سکتا ہے؟ یہاں اس کی چیک کرنے کی ضرورت ہے. اب ادارے کی سربراہی ایک لیفٹیننٹ, ایک جنرل صاحب کر رہے ہیں. انہیں سارے معاملے کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ٹیکنیکل سارے معاملات ہیں, اور یہ ڈاٹا لیک نہیں ہونا چاہیے کسی بھی صورت. بہت خطرناک بات ہے. پھر ناظرین معاملہ ہے آج اسٹاک ایکسچینج, کہا جا رہا ہے جی بڑا ایک مرتبہ پھر ریکارڈ ہوا ہے, 1,56,000 پوائنٹس پہ پہنچ گئی ہے. اس میں وزیر اعظم صاحب بڑے خوش ہوئے ہیں, اور خوش ہونا بھی چاہیے جی. اسٹاک ایکسچینج اوپر بڑھ رہی ہے, لیکن وزیر اعظم صاحب کا ساتھ فوکس بھی ہے. سیلاب کے متاثرین کی بحالی کا روزانہ میٹنگز کر رہے ہیں, روزانہ اس سارے معاملے کو وہ دیکھ رہے ہیں. اب سیلاب سندھ کی طرف بڑھ رہا ہے, جنوبی پنجاب میں تباہیاں مچائی جا رہی ہیں. انڈیا سے مسلسل پانی چھوڑا جا رہا ہے. انڈیا کے نے جو بدلے لینے ہیں تھے 10 مئی کی جنگ کے, وہ لیے جا رہے ہیں. اور مودی کو جو دباؤ کا سامنا ہے انڈیا کے اندر, اب اس کا بدلہ اس طریقے سے لیا جا رہا ہے. لیکن ہمیں اپنی تیاری کرنی ہے. مستقبل میں اس طرح کے نقصانات سے کیسے بچنا ہے, اس کی حکمت عملی بنانے کی ضرورت ہے. وزیر اعظم چین سے واپس آئے ہوئے ہیں. آج ان کا پہلا ورکنگ ڈے بھی تھا چین سے واپسی کے بعد. تو آئندہ چند دنوں میں ایک اجلاس بھی بلایا جا رہا ہے, جس میں ڈیمو کے حوالے سے حکمت عملی بنائی جائے گی, پانی کے نئے ذخائر کے حوالے سے حکمت عملی بنائی جائے گی. تو اس میں تیزی سے کام کرنے کی ضرورت ہے. اور سیلاب متاثرین کی آپ دیکھیں, گجرات میں چیف منسٹر پنجاب گئی ہیں مریم اور نواز, اور اس کے بعد وہاں سے گجرات میں جو تباہی ہوئی ہے بتایا جا رہا ہے کہ ہسٹری میں کبھی اتنی تباہی نہیں ہوئی گجرات کے اندر. اور چودھری پرویز لائی وہاں چیف منسٹر رہے, دو مرتبہ اسپیکر رہے. چودھری خاندان ہمیشہ اقتدار میں رہا, لیکن گجرات میں تباہی کیوں آئی اتنی؟ انفراسٹرکچر اتنا ناقص کیوں تھا؟ اس حوالے سے ابھی تک کوئی بات سامنے نہیں آئی. تحقیقات ہو رہی ہیں, بتایا جائے گا کہ کیا ہوا. لیکن جو اب نقصان ہوا ہے کسانوں کا, اس حوالے سے رانا تنویر صاحب کو چاہیے, جو وزیر ہیں فوڈ سیکورٹی کے, وہ ایک جامع پلان بنا کے وزیر اعظم کو دیں کہ کسانوں کی کیا مدد کرنی ہے. پہلے مرحلے میں ان کی بجلی کے بل معاف ہونے چاہیے کم از کم 3 ماہ کے. پھر ان کے زرعی قرضے جو ہیں وہ معاف کر دینے چاہیے. پھر انہیں بلا سود قرضے یا ایسے امداد اس طرح کی دی جانی چاہیے کہ آئندہ فصل جو ہے وہ اگانے کے قابل ہو جائیں. گندم کی اور چاول کی فصل کا بہت نقصان ہوا ہے, اس حوالے سے کیا ازالہ ہونا چاہیے, اس بارے میں حکمت عملی کا انتظار کر رہے ہیں عوام. اور دیکھتے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف جس سپیڈ میں کام کرنے کی مہارت رکھتے ہیں, تجربہ رکھتے ہیں, اس حوالے سے کیا اقدامات اٹھاتے ہیں. تو انشاءاللہ ناظرین جلد آپ سے دوبارہ کسی اور پروگرام میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.